अस्सलाम वालेकुम। नेशनल साइंस एकेडमी क्लास सेकंड ईयर, सब्जेक्ट पाक स्टडी, चैप्टर 1 इस्लाम एंड पाकिस्तान, टॉपिक इस्लाम एंड मॉडर्निज्म। मॉडर्निटी, न्यू आइडिया एंड न्यू इंस्ट्रूमेंट। किसे कहते हैं? मॉडर्निज्म, मॉडर्न होना। उसमें क्या आ जाता है? न्यू आइडियाज लेके आना सोसाइटी में, या रहने का एक नया तरीका अपनाना। विच बाय पुशिंग बिहाइंड द पब्लिक प्राइवेट रिलेशन ऑफ 19 सेंचुरीज गेव बर्थ। 19वीं सदी के बाद जितने भी न्यू आइडियाज आए हैं उसमें क्या हुआ है कि उनका कहना है कि उन्होंने न्यू आइडियाज गिव बर्थ हुए हैं और एस्टेब्लिश किए, एक न्यू इंडस्ट्रियल सोसाइटी बनी है। ठीक है, जितना जैसे ही टाइम गुजर रहा है, एडवांस हो रहा है, वैसे ही हर चीज मॉडर्न और एडवांस हो रही है। न्यू आइडियाज आ रहे हैं, न्यू डेवलपमेंट हो रही है, न्यू सोसाइटी डेवलप हो रही है। ठीक है, माशरे में चेंज आ रहा है। इन विच सिटी वर डेवलप्ड, सिटीज डेवलप हो रही है, मटेरियलिज्म वाज वर्शिप्ड। और सिटीज में हर जगह किस चीज की पूजा की जा रही है, किस चीज को माना जा रहा है? मटेरियलिज्म को। हर कोई क्या हो गया है? मटेरियलिज्म। क्या कहते हैं? इंसानियत बिल्कुल खत्म हो गई है और बस हर कोई अपना मकसद देख रहा है। इंसान क्या हो गया? मौका परस्त हो गया है। ठीक है, और इस्लाम अपने दीन को बिल्कुल ही भूल चुका है। इसका मतलब है कि उसने तमाम पुराने जितने भी ट्रेडिशन थे उन सब को रिजेक्ट करके एक नया सोशल वैल्यू डेवलप कर लिया है, विच हैज नथिंग टू डू विथ रिलीजन, जिसका इस्लाम से कोई लेना देना नहीं है। खुद से ऐसा माशरा बना लिया है जिसमें सिर्फ मटेरियलिज्म है, सिर्फ मफाद, अपना मफाद है, किसी का कोई फायदा नहीं हो रहा। हर इंसान खुद परस्त हो गया है और इस्लाम को, दीन इस्लाम को बिल्कुल भूल चुका है। नए तरीके तौर रस्म रवाज निकाले जा रहे हैं। इस्लाम ऑलवेज इनकरेज, इस्लाम ने हमेशा मॉडर्न आइडियाज को इनकरेज किया है। ठीक है, ये अगर ये इंसान वो आइडियाज जो इंसानियत के लिए या वेलफेयर के, उनकी डेवलपमेंट, उनकी वेलफेयर के लिए क्या कहते हैं, अच्छा हो, सिर्फ उन आइडियाज को बीइंग एंड इन द डिसाइडेड लिमिट ऑफ कुरानिक कमांड, लेकिन इस्लामिक हदूद में रहते हुए, इस्लाम को मानते हुए उन आइडियाज को फॉलो करना चाहिए। इस्लाम हैज एक्सेप्टेड द मॉडर्निटी ऑफ आइडियाज एंड इंस्ट्रूमेंट, इस्लाम ने भी इस चीज को माना है। अल्लाह अलमाइटी ने कुरान पाक में कहा है, यकीनन हमने अपने रसूलों को वाज़िह निशानियों के साथ भेजा और हमने इनके साथ किताबें भी उतारी, और मीज़ान यानी आदिल भी, ताकि लोग इंसाफ पर कायम रहे। हमने लोहा उतारा जिसमें सख्त ताकत थी, लोगों के लिए दूसरे फायदे भी, ताकि अल्लाह जाहिर फरमा दे कि कौन इसकी और इसके रसूलों के बिन देखे मदद करता है। बेशक अल्लाह बहुत कुव्वत वाला, बहुत गालिब है। इस आयात में आयरन, लोहे को क्या कहा गया है? वेपन एंड पावर। लोहे से क्या बनते हैं? हथियार बनते हैं, और हथियारों के जरिए ताकतवर इंसान ताकतवर होते जा रहे हैं। जैसे जदीद दौर आ रहे हैं, लोग पावर, क्या कहते हैं, वेपन्स बहुत ज्यादा इस्तेमाल हो रहे हैं और उसकी वजह से पावरफुल हो रहे हैं। इसका मतलब है कि अल्लाह चाहता है कि मुसलमान जो है वो ताकतवर बने। पर ये जो ताकत है ये कहाँ से आई है? केम फ्रॉम इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट और मॉडर्न टेक्नोलॉजी से ही हासिल हुई है हमें। इसलिए इस्लाम इस चीज को बुरा नहीं कहता। एज अ मुस्लिम हमारा यकीन है कि दैट आवर सक्सेस, हमारी जो कामयाबी है दुनिया में और दुनिया के बाद, वो तभी हासिल हो सकती है जब हम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फॉलो करें, उनके अहकामात के मुताबिक जिंदगी गुजारें। गोइंग अवे, अगर हम उस रास्ते से भटक जाएं जो हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दिखाया, तो हम क्या होंगे? दुनिया में और आखिरत में दोनों जगह नाकाम हो जाएंगे। अगर हमारी जिंदगी फ्रॉम डॉन टू डस्क इज अकॉर्डिंग, पैदाइश से लेके मरने तक अगर हमारी जिंदगी मुकम्मल इस्लाम के मुताबिक हो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात के मुताबिक हो, तो इससे हम जिंदगी में हमेशा कामयाबी हासिल कर सकते हैं। इट इज बीइंग ट्राइड, इसलिए हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम इस्लाम को, पाकिस्तान को इस्लाम के मुताबिक बनाएं, एक ऐसी रियासत बनाएं जिसका हुक्म अल्लाह ताला ने दिया, एक ऐसी रियासत
جس کو ہم نے اسلام کے نام پہ حاصل کیا، تو اس کے مطابق ہی اس میں زندگی گزاری جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنائی کی بات مومن کو گمشدہ چیز ہے، کی گمشدہ چیز ہے، وہ اسے جہاں ملے اسے لینے کا زیادہ حق رکھتا ہے۔ دنائی کی بات عقل کی بات، عقل کی بات انہوں نے کہا ہے کہ مومن کی ایک گمشدہ ایسے ہے جیسے مومن کی کوئی چیز گم ہو گئی ہے اور اسے جہاں اچھی بات سیکھنے کو ملے وہ سیکھ لے، ٹھیک ہے۔ مسلمان لیٹ دا ورلڈ ان آل سائنس فار مینی سینچریز، مسلمان جو ہیں وہ زندگی کو بہت ساری صدیوں سے زندگی کو سائنس کے مطابق چلا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ But when the Muslim abandoned the command of Allah Almighty and the way of Rasul sallallahu alaihi wasallam, their decline began. لیکن جب وہ اللہ اور اس کے رسول کے احکامات سے انکار کرتا ہے تو ان کا کیا کہتے ہیں، ان کا برا ٹائم شروع ہو جاتا ہے۔ Allah Almighty has promised with the Muslim for the kingdom. اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کے ساتھ وعدہ کیا کس کا، خلافت کا اور کنگڈم کا، بادشاہت کا، ٹھیک ہے، دنیا کی بادشاہت دی، لیکن صرف دو حالات میں، ایک ایمان کے ساتھ اور دوسری نیک زندگی کے ساتھ۔ اگر آپ ایمان اور نیک زندگی کے ساتھ گزارتے ہو، زندگی نیک گزارتے ہو تو ہی آپ کو یہ حاصل ہوگی۔ اب ہم اگر ماڈرنزم کو پروموٹ کرتے ہیں تو یوتھ آر موسٹ پاورفل اینڈ ڈائنامک کلاس آف اینی سوسائٹی، کسی بھی معاشرے کی سب سے زیادہ پاورفل جو ہوتی ہے وہ اس کی یوتھ ہوتی ہے، اس کے نوجوان ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس لیے we both friend and enemies of this society are in presence of getting attention، تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی یوتھ کو اس دین کی طرف لے کر آئیں تاکہ وہ اپنی زندگی اسلام کے مطابق گزارے، اسلام کے اصولوں کے مطابق گزارے، ایک اچھا معاشرہ بنایا جائے، اسلام کو، پاکستان کو ایک اچھی سوسائٹی بنایا جائے، کس کے لیے، ان کے مذہب کے لیے، ان کے ہر چیز کے لیے انہیں مذہب ہی سکھایا جائے، مذہب کے مطابق زندگی گزارنا سکھایا جائے۔ 18th سینچری میں یورپ واز مچ فار بیہائنڈ ان پولیٹکس، اکنامک، سوشل، ملٹری فیلڈ۔ 18ویں صدی میں یورپ جو ہے ہر چیز میں پیچھے تھا، سیاست میں، معاشیت میں، معاشرے میں، ہر چیز میں وہ ہم سے پیچھے تھا اور مسلمان ان سے آگے تھے۔ لیکن انڈسٹریل ریولوشن، جب سے ہم نے اپنے اسلام پر عمل کرنا چھوڑا ہے، ہم پستگی کی طرف جا رہے ہیں، ہم ناکامی کی طرف جا رہے ہیں۔ بہت سارے مسلم اسکالر ہیں جو مسلمانوں کو گائیڈ کرتے ہیں اور ان کے لیے ترقی کی راہ بناتے ہیں۔ ان کا ماننا ہے they believe that there were similarities between، کہ اسلام اور ماڈرنزم کے درمیان دونوں ایک جیسے ہیں، لیکن اگر اسے صحیح طریقے سے گزارا جائے، کیسے، اسلام کے مطابق گزارا جائے تو ہی ہم زندگی میں کامیاب ہو سکتے ہیں، نہ کہ زندگی میں بلکہ آخرت میں بھی کامیاب ہو سکتے ہیں۔ اسلام ہمیں ماڈرنزم سے منع نہیں کرتا، اسلام نے ہمیں سائنس ہر چیز پر عمل کرنے کا حکم دیا ہے۔ اسلام نے کہا ہے جانو، جہاں تک ہو سکے جانو، علم حاصل کرو، لیکن اگر ماڈرنزم کو آپ غلط سینس میں لے جاتے ہو، اگر آپ بےہودگی کو ماڈرنزم سمجھتے ہو تو اس سے صرف اور صرف آپ کی بدحالی ہوگی اور ناکامی حاصل ہوگی، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ تو آج کا ہمارا ٹاپک یہی تھا کہ ہمارا معاشرہ آج کل کس طرف چل رہا ہے، اس پہ تھوڑا خیال کیا جائے، اپنے آپ کو، اپنے ارد گرد کے ماحول کو بہتر کیا جائے اور اسلام کی راہ پہ چلا جائے۔ اللہ حافظ۔